वेलकम दोस्तों, आज हम एक ऐसे अहम मसले पर बात कर रहे हैं जो आपकी रोटी, आपके रोजगार और पाकिस्तान के मुस्तकबिल को आहिस्ता आहिस्ता खोखला कर रहा है। और ये मसला कर्जा या सियासत नहीं बल्कि आपका पानी है। आपको याद है, एक वक्त था जब हमारा मुल्क पानी की फरावानी की वजह से दुनिया के बड़े ज़रई मुल्कों में गिना जाता था, लेकिन आज पाकिस्तान दुनिया के उन 17 मुल्कों में शामिल है जहां पानी का सबसे ज्यादा खतरा यानी हाई वाटर रिस्क है। अगर हमारे किसान को पानी नहीं मिला तो सिर्फ खेती नहीं मरेगी, आपका पेट खाली रहेगा। और इस बहरान की असल वजह हमारी गलतियां, लापरवाही और हमारी गलत मंसूबाबंदी और गैर संजीदा सियासत है। सबसे पहले हकाइक देखते हैं। 1951 में पाकिस्तान में हर फर्द के लिए 5000 क्यूबिक मीटर से ज्यादा पानी मुयस्सर था, लेकिन साल 2025 तक ये तादाद कम होकर तकरीबन 1000 क्यूबिक मीटर के आसपास आ चुकी है। ज़रई बहरान की वजह पाकिस्तान में करीबन 90 से 93% पानी सिर्फ खेती बाड़ी में इस्तेमाल होता है, और हमारा निज़ाम आबपाशी ये दुनिया के बड़े तरीन सिस्टम्स में जरूर है, लेकिन सबसे ज्यादा गैर मुअस्सर भी है। जानिए 60% पानी जाया हो जाता है। आपने सही सुना, हमारी पुरानी नहरों और खेतों में फ्लड इरिगेशन की वजह से पानी जमीन में रस कर या बुखारात बनकर जाया हो जाता है। ये एक ऐसी बर्बादी है जिसका हम तस्वुर भी नहीं कर सकते। और ये मसला इतना अहम क्यों है? क्योंकि हम सिर्फ 4 फसलों गंदम, चावल, गन्ना और कपास पर अपने पानी का 80% खर्च कर देते हैं। ये वो वाटर गजलिंग क्रॉप्स है जो पाकिस्तान के मौसम और जमीन के लिए मौजू नहीं है। अब मसले की असल जड़ पर बात करते हैं। ये बहरान सिर्फ कुदरत की वजह से नहीं है, इसकी असल वजह है सियासत और हुकूमत की लापरवाही, जखीरा अंदोजी का फुकदान। पाकिस्तान की पानी जखीरा करने की सलाहियत सिर्फ 30 दिन की है, जबकि दुनिया में कामयाब ममालिक की सलाहियत 1000 दिन तक होती है। 1960 और 70 की दिहाई में मंगला और तरबेला डैम्स के बाद हमने कोई बड़ा जखीरा क्यों नहीं बनाया? वजह सूबाई झगड़े। सिंध और पंजाब हमेशा पानी की तकसीम पर लड़ते हैं। वो पानी की सियासत पर तो वक्त जाया करते हैं, लेकिन इस पानी को बचाने पर कोई काम नहीं करते। इस सियासी कशमकश का नुकसान किसान और आवाम को हो रहा है। ज़ेरे ज़मीन पानी का बेदरीग इस्तेमाल। पंजाब में किसान बेलगाम तरीके से ज़ेरे ज़मीन पानी निकाल रहे हैं। रिपोर्ट्स कहती है कि हर साल पानी की सतह 1 मीटर से ज्यादा नीचे जा रही है। क्या हम बलूचिस्तान की तरह पूरे पंजाब को बंजर बनाना चाहते हैं? क्या यह बहरान हल तलब नहीं है? हरगिज नहीं। दुनिया ने इसका हल ढूंढ लिया है, हम भी ढूंढ सकते हैं। तरीका जदीद आबपाशी। हमें फ्लड इरिगेशन छोड़कर ड्रॉप और सुपर निकलर सिस्टम अपनाना होगा। ये टेक्निक्स 50% से ज्यादा पानी बचा सकती है। हमारी हुकूमत को सब्सिडीज देनी चाहिए ताकि हर छोटा किसान इसको इस्तेमाल कर सके। फसलों की तकसीम। हमें ये फैसला करना होगा कि किस इलाके में कौन सी फसल उगाई जाए। सिंध और पंजाब को गन्ना और चावल कम करना होगा और कम पानी वाली फसलों पर तवज्जो देनी होगी। छोटे डैम्स और ज़खायर। मेगा डैम्स पर सियासी झगड़े के बजाय हमें छोटे डैम्स और रन ऑफ द रिवर मंसूबों पर फौरी काम शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा बारिश के पानी को जमा करना हर घर और हर इमारत के लिए लाजमी करार देना होगा। पाकिस्तान का पानी सिर्फ हमारा अंदरूनी मसला नहीं है, ये बैनुल अक़वामी सियासत का भी हिस्सा है। हमारी आबी सलामती का ताल्लुक बराह रास्त हमारे ईंधन और दिफा से है। सिंध तास मुआहिदा 1960 इंडस वाटर ट्रीटी। हमें ये याद रखना होगा कि दरियाए सिंध और दीगर दरियाओं का बहाव भारत के ज़ेरे कंट्रोल है। इस मुआहिदे ने हमें कुछ दरिया दिए, लेकिन ऊपरी हिस्सा होने का फायदा हमेशा भारत को रहा है। भारत ने हमारी मगरिबी नहरों के पानी पर बनने वाले बिजली के डैमों यानी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स पर एतराज किया है। ये प्रोजेक्ट अगरचे जखीरा अंदोजी के लिए नहीं, मगर उनसे पानी का बहाव यानी फ्लो और वक्त मुतासिर होता है, जो हमारी ज़राअत के लिए खतरा है।
دوسرے طرف افغانستان میں بھی دریائے کابل پر ڈیمز بن رہے ہیں جو ہماری پانی کی فراہمی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ پانی کی ڈپلومیسی اور سفارتکاری آج پاکستان کے لیے فوجی دفاع سے زیادہ ضروری ہو گیا ہے۔ اس بحران کا سب سے بڑا شکار ہماری معیشت ہو رہی ہے۔ زراعت ہماری جی ڈی پی کا 23% حصہ ہے، لیکن پانی کی کمی اسے پسماندہ کر رہی ہے۔ جب ہم پانی کی قلت کی وجہ سے اپنی کھانے کی ضروریات پوری نہیں کر پاتے تو ہمیں گندم اور دالیں باہر سے منگوانی پڑتی ہے۔ اس سے ہمارا درآمدی بل بڑھتا ہے اور قرضے مزید بڑھ جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسا چکر ہے جس میں سے نکلنا ہر سال مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ قیمتوں کی سیاست۔ کسانوں کو پانی کی صحیح قیمت وصول نہیں کی جاتی۔ جب پانی مفت یا بہت سستا ملے گا تو اسے بچانے کا کوئی ترغیب نہیں ہوگا، اسی لیے پرانے طریقے استعمال ہوتے رہتے ہیں۔ سرمایہ کاری کا فقدان۔ جدید ڈرپ ایریگیشن سسٹم مہنگے ہیں، حکومت کو سبسڈی دینی چاہیے، لیکن یہ پروجیکٹ برسوں سے سرکاری فائلوں میں سست روی کا شکار ہے۔ چند کرپٹ افراد کے ذاتی مفادات کے باعث کروڑوں کسان جدید ٹیکنالوجی سے محروم ہے۔ پانی کا یہ بحران صرف معاشی یا زرعی نہیں بلکہ یہ براہ راست ہمارے ماحول اور معاشرے کو بھی تباہ کر رہا ہے۔ ہم نہ صرف پانی کھو رہے ہیں بلکہ جو پانی ہمارے پاس ہے وہ بھی آلودہ ہو رہا ہے۔ صحت کا بحران۔ کسان کیمیکل کھادیں اور زہریلی ادویات استعمال کرتے ہیں جو مٹی کے ذریعے ہمارے زیر زمین پانی میں شامل ہو جاتی ہے۔ اس آلودہ پانی کو پی کر ہر سال ہزاروں پاکستانی بیمار ہوتے ہیں، جن میں ہیپاٹائٹس اور ٹائیفائڈ اور کینسر شامل ہے۔ زمین کی بنجر پن۔ سندھ میں غیر مؤثر آبپاشی کی وجہ سے زمین میں پانی بھر جاتا ہے اور پھر نمکیات کی سطح بڑھ جاتی ہے۔ ایک وقت کی زرخیز زمینیں آہستہ آہستہ بنجر ہو رہی ہیں۔ سماجی تناؤ اور نقل مکانی۔ جب کسان کی زمین خشک ہوتی ہے تو وہ کہاں جائے؟ وہ گاؤں چھوڑ کر شہروں کی طرف ہجرت کرتا ہے۔ اس سے شہروں میں آبادی کا بوجھ بڑھتا ہے اور پانی کی تقسیم پر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہے۔ اب تک ہم نے مسئلہ اور اس کے ممکنہ حل دیکھے، لیکن اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہمیں ایک مضبوط حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ فوری اقدامات۔ سب سے پہلے حکومت کو ایک واٹر ایمرجنسی نافذ کرنی چاہیے۔ تمام نئے ٹیوب ویلوں پر پابندی لگائی جائے اور صرف ڈرپ ایریگیشن سسٹم پر 100% سبسڈی دی جائے تاکہ کسان فوری طور پر پرانا طریقہ چھوڑ سکے۔ دوسرا، ہمیں ایک نیشنل واٹر پالیسی چاہیے جو پانی کی قیمت مقرر کرے تاکہ لوگ اسے ضائع نہ کریں۔ بارش کے پانی کو جمع کرنے کے لیے سخت قوانین بنائی جائے۔ تیسرا، بڑے اور چھوٹے ڈیموں کا ایک مکمل نیٹ ورک بنایا جائے۔ پانی صاف کرنے والے پلانٹ پر تحقیق شروع کی جائے۔ خاص طور پر ساحلی علاقوں کے لیے پاکستان کو سستے اور صاف پانی میں خود کفیل بنانا ہمارا حتمی مقصد ہونا چاہیے۔ پاکستان کو بچانے کے لیے ہمیں پانی کے ساتھ اپنے تعلق کو بدلنا ہوگا۔ یہ نئی سیاست اور نیا ویژن ہمیں روٹی اور عزت کے ساتھ زندہ رکھے گی۔ پاکستان کا پانی پاکستان کی آزادی اور خود مختاری سے جڑا ہے۔ اگر زمین ہمیں کھانا دینا چھوڑ دے تو پھر ہماری خود مختاری خطرے میں پڑ جائے گی۔ اپنے سیاستدان سے سوال کریں، ان سے پوچھیں کہ ان کا پانی کا لائحہ عمل کیا ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ بات ہر پاکستانی تک پہنچے۔ اگر آج ہم نے ہوش نہیں کیا تو کل پانی اور روٹی دونوں کے لیے ترس جائیں گے۔